बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ख़ानदान जितना चाहे खूबसूरत हो, बड़ा हो, शानदार हो और मजबूत हो, काबिल तवज्जो हो, सबकी पहली ख्वाहिश ये होती है कि उनकी बेटियों की शादियाँ वक्त पे हो जाएं, अच्छे घरों में हो जाएं। ये हर बाप की ख्वाहिश भी होती है, हर माँ की ख्वाहिश भी होती है। पर ऐसा क्यों होता है कि हर दूसरे तीसरे घर से ये रिपोर्ट होता है, रिपोर्ट मिलती है, जो मेरे पास आते हैं वो भी बताते हैं कि बच्चियां शादियों से इनकार कर रही हैं। क्या वजह है कि वो चीज़ जिसके लिए लोग फ्लर्ट करते हैं, जिसके लिए लोग अफेयर्स चलाते हैं, और जो ज़िंदगी का हुस्न है, खूबसूरती है, जो ज़िंदगी के अच्छे दिनों की गम्माज़ होती है, ईमान की तकमील है, अल्लाह को और उसके रसूल को पसंद है, इंसान को गुनाह से बचाती है वो चीज़, खुद आपको लज्जत और खुशी की एक नई दुनिया से हमकिनार करती है। तो मैंने नोटिस किया है, आज मैंने उनको चॉक डाउन किया है कि 8 वजह ऐसी हैं जिस वजह से लड़कियां शादी से इनकार करती हैं। अगर आपके आसपास ऐसी कोई बच्ची है जो आपके जानने वाली है, आपकी इज़्ज़ा में से है और ऐसे ही किसी कैफियत की दोचार है, तो वो बीमार नहीं है। पहली बात तो ये याद रखें, उसे किसी ज़हनी अमराज के डॉक्टर से मिलवाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप उस रीज़न को ढूंढ लें, देखें, अगर आपके चावल कच्चे हों तो पता चल जाता है कि दम का मसला है, तो ज़िंदगी में दम का मसला रहता है। हम चूँकि ब्रीफ प्रॉपर नहीं करते। इससे पहले कि इस पर बात करें, मुझे 2 अहम बातें आपको बतानी। एक तो ये एक बहुत ही प्यारी सी डॉक्टर का रिश्ता आया हुआ है और ये अब इम्तहान दे के ऑस्ट्रेलिया जाना चाहती। अगर कोई रिश्ता ऑस्ट्रेलिया से हो तो और भी अच्छा है, पर अगर कोई डॉक्टर या नॉन डॉक्टर जो ऑस्ट्रेलिया ही जाके बसना चाहे, तो इस वक्त ये लाहौर में प्रैक्टिस करती हैं डिफेंस में, और लाहौर में ही ज़ाहिर रहती हैं। इनके जो घर वाले हैं वो जनूबी पंजाब से हैं, एक कंबो फैमिली है और अच्छी, जैसे ख़ानदानी लोग होते हैं। मतलब मैं चूँकि उनके कुछ बड़ों से मिला हूँ और मुझे बहुत पसंद आया उनका मिजाज, उनका रख रखाव, तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तफसीलात के लिए आप रब्ता कर लीजिए 0300 946 8746। दूसरा, एक नौजवान है जो पिंडी से ताल्लुक़ रखता है, मासूम सादा सा है, उसने किया हुआ है B.Pharmacy। वो भी ऑस्ट्रेलिया जाना चाहता है या किसी और मुल्क में, उसे लड़की बाहर की ही चाहिए और वो किसी भी शर्त पे जाना चाहता है। सो सादा से बच्चे की इस सादा सी फरमाइश पे ये चूँकि उनका मुस्तकिल घर, अपना घर है, टीज भाटिया में है, पिंडी में घर है उनका, और इस वक्त कहीं जॉब कर रहा है वो, उसने B.Pharmacy की हुई है। ये ज़ाहिर है वहाँ जाके भी एक टेस्ट के बाद वो इसी कैटेगरी में वहाँ प्रैक्टिस कर सकेंगे। ले जनाब, अब आते हैं इस मसले की तरफ। अच्छा, जो बुनियादी तौर पे मेरी ऑब्जर्वेशन है, ये किसी किताब से मैंने नहीं पढ़ी, किसी से सुनी भी नहीं है, क्योंकि जब आपका फ़र्स्ट हैंड नॉलेज आप लोगों से मिलते हो, उनके दिलों के दुखों को देखते भी हो, वहाँ से जो दुख है वो चिमटी से उठा के बाहर भी फेंकते हो। जिन जिन घरों में माँ और बाप की आपस में बनती नहीं है, मोहब्बत नहीं है, वो जो चाहत होती है, एक दूसरे का रिस्पेक्ट और रिगार्ड होता है, यानी हर वक्त आने पे तू तड़ाक वो औरत करे या मर्द करे, मर्द आमतौर पे कम करते हैं, और बात बात पे ताने, यानी अपने घर के चैन को जो खुद हमेशा उसमें जहर भरती है, उसको दलदली बना देती हैं। तो बच्चियाँ ख़ास तौर पे बहुत डरती हैं कि क्या कल मेरा भी यही अंजाम होगा। तो आप सोचिए, इसका इलाज किसी डॉक्टर के पास तो नहीं है। दूसरा, जिन घरों में बड़ी बहनों की शादियाँ हों और वो नाकाम हो जाएं और वो वापस घर आके बैठ जाएं और फिर एक बुरे रवैये के साथ उस घर में जिएं, तो बच्चियों को अंदाज़ा हो जाता है कि इनकी शादियाँ भी इनके बुरे रवैये से टूटी। लेकिन वो कहानियाँ ऐसी घड़ती हैं कि दूसरे घर वाले शैतान नज़र आते हैं। मैंने बाज़ केसेस में उन शैतान घरों से, शैतान कौमा है, छोटी बच्चियों को शादियाँ करते और कामयाबी से निभाते देखा है। इसका मतलब है इट वेरीज पर्सन टू पर्सन, इट वेरीज फैमिली टू फैमिली, इट वेरीज प्लेस टू प्लेस, पर इट हैपन्स कि अगर एक बंदे की कमी बेशी मिजाज की, पढ़ाई की नहीं है, इल्म का मसला नहीं है, मिजाज का मसला है, किरदार का मसला है, अतवार का मसला है,
ڈیلنگ کا مسئلہ ہے, زبان کا مسئلہ ہے, پنجابی سرائکی نہیں, زبان, کہ آپ کتنے بد لحاظ اور بد زبان اور وہ سارے ہو جاتے ہیں. تیسری وجہ, جن بچیوں نے اپنی دوستوں سے اپنے آس پاس کچھ چیزیں سنی ہوتی ہیں وہ خوف زدہ ہوتی ہیں. وہ خوف زدہ ہوتی ہیں کوئی اجنبی آدمی ان کو چھوئے گا, کوئی اجنبی آدمی ان کے جسم تک رسائی پائے گا. اچھا, یہ جو خوف ہے یہ آدھا خوف ان تک پہنچتا ہے اس سے جڑی ہی. جیسے ہم کھانا پکاتے ہیں تو کھانا پکاتے ہوئے کتنی حدت ہم کو آگ کی گرمیوں میں سردیوں میں بھگتنی. چلے سردیوں تو پھر رات نگ ہو جاتا ہے, گرمیوں میں تو اللہ معاف کرے جو عورتیں پکاتی ہیں کھانا پسینوں پسینی ہوا ہوتا ہے, لیکن ہم اس کو چھوڑتے نہیں ہیں, اس کا خوف تھوڑی کھاتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد اس لقمے کی جو لذت ہے, اس کھانے کی جو لذت ہے, وہ جو ساتھ مل بیٹھ کے اس کی جو تعریف اور تحسین کا جو رشتہ بنتا ہے, دیٹس ریمارکیبل, دیٹس کمنڈیبل, وہ امیزنگ ہوتا ہے. اسی طور پہ شادی میں جب بیٹی بیاہ کے کہیں جاتی ہے, نئے رشتے بنتے ہیں, شروع میں تھوڑی دقت ہوتی ہے لیکن بعد میں وہی رشتے, اس کی آن بان شان پہچان, اور وہ ان رشتوں کو انجوائے کرتی ہے. اس خوف کو دور کرنے کے لیے جو سائیکالوجسٹ ہیں, لائف کوچز ہیں, آپ ان کے پاس جا سکتے ہو. خاکسار بھی موجود ہے, ہمارا کورس بھی ہوتا ہے, وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. پری میرج کورس کرانا چاہیے, پوسٹ میرج کرانا چاہیے, گرہستی کا کرانا چاہیے, اڈوریبل گرل کا. یہ اپنے جیسے بچیاں کپڑے بدلتی ہیں اور ہر نیا کپڑا ان کے لیے ہم سوچتے ہیں, ایسے ہر نئی چیز جو ان کی پرسنالٹی کو خوبصورت بنائے اس کو ضرور سوچنا چاہیے. اسی طور پہ وہ بچیاں جن سے کوئی غلطی ہو گئی ہوتی ہے وہ پھر شرمندگی سے اور رسوائی سے ڈرتی ہیں. اس کا بھی علاج ہو سکتا ہے, لیکن علاج سے پہلے لازم ہے کہ آپ نے توبہ کی ہو, اس غلطی کو محسوس کیا ہو. چھٹی وجہ, وہ لوگ جو کسی بیوقوف اور احمق قسم کے جھوٹے شہزادے کی ویٹ میں ہوتی ہیں کہ وہ آئے گا اور ڈولی میں لے جائے گا, ایسے نہیں آتے. یہ فلموں میں اور ڈراموں میں بھی اب کم ہوتا ہے, آپ کے لیول پہ آتے ہیں. اور آخری وجہ جو ان سب پہ بھاری ہے کہ جو کمزور شخصیت ہوتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ آپ مینیج نہیں کر پاؤ گے نہ اس بندے کو نہ اس خاندان کو, اور خود آپ کو اپنی زبان و بیان پہ بھی اعتبار نہیں ہوتا کہ میں کیسے ان کو ہینڈل کر پاؤں گا. لیکن ایک اور بات یاد رکھیں, اسی کے بیچ میں اگر آپ کو میں بتاؤں کہ کچھ بچیوں کو میں نے نوٹ کیا کہ ان کی عزت نفس اور سیلف رسپیکٹ بڑی شاندار ہوتی ہے, سینسٹیو ہوتی ہیں. تو یہ اوور سینسٹیوٹی ریگارڈنگ دیر انا, دیر رسپیکٹ اینڈ سیلف رسپیکٹ, وہ ڈرتی ہیں کہ اپنے گھر میں تو میں نے ٹور سے اور ٹھاٹ سے زندگی گزاری, وہاں تو میری طرف اگر انگلی کا اشارہ ہوگا, مجھ پہ تنقید ہوگی تو مجھ سے برداشت نہیں ہوگی. تو میرے بچے جو اتنا سینسٹیو ہو اس کو بڑی آسانی کے ساتھ چیزوں کی لسٹ بنانی چاہیے جب اس پہ تنقید ہو, اور اس کو ٹک کرتے جائیں, دور کرتے جائیں, چیزیں دور ہو جاتی ہیں. کچن میں اگر ہانڈی جلنے سے دھواں ہو جائے, ہم کچن نہیں چھوڑتے, ایگزاسٹ فین چلاتے, کھڑکی کھول دیتے, مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو شادی ایک اتنا خوبصورت مسنون طریقہ ہے, گناہ سے بچاتا ہے, ایک زندگی کی لذت اور خوشی اور ایمان کی تکمیل کرتا ہے, اور والدین کے بہترین خوشیوں میں اور فرائض میں تنگ بھی وہ ہوتے ہیں لیکن ان میں شامل ہے. تو اس میں جو بچیاں انکار کرتی ہیں کئی سال ضائع کرنے کے بعد پھر اوور ایج ہو جاتی ہیں, پھر بھی تو شادی ہونی ہوتی ہے. اس لیے بہتر ہے وقت پہ, اور اب وقت 22 سال سے شروع نہیں ہو رہا, اب وقت میرے خیال میں 20 پہ آ گیا ہے. اب 20 سے پڑھائی ضروری ہے پر شادی سے ضروری نہیں ہے. پڑھائی بہت ہو جائے اور شادی نہ ہو تو اس کا نقصان بچی کو بھی ہوتا ہے, اس کے والدین کو بھی ہوتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.